आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज की वीडियो शुरू करने से पहले जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी है। अल्लाह ताला ने औरत को सबसे ज़्यादा इज़्ज़त दी है। अगर वो माँ है तो इसके पाँव तले जन्नत है। अगर वो बीवी के रूप में हो तो अल्लाह ताला का फरमान है कि सबसे अच्छा खामिद वो है जो अपनी बीवी को खुश रखता है। अगर वो बेटी है, नबी करीम का फरमान आलीशान है, जो बाप अपनी एक बेटी को खुशी खुशी पालता है, इसके साथ हुस्न सलूक से पेश आता है, तो जन्नत में मेरे करीब इतना होगा जैसे हाथ की 2 उंगलियां करीब हैं। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम का फरमान आलीशान है कि जब भी आप अपनी बहनों के घर जाया करो तो रास्ते से ज़रूरियात ज़िंदगी की कोई चीज़ लेकर जाया करो। अगर कुछ लेकर नहीं जाते तो अपनी बहन को अपनी हैसियत के मुताबिक कुछ पैसे देकर आया करो, ताकि वो आप पर खुश हों। और तुम पर इनका विरासती हक है कि अपनी हैसियत के मुताबिक अपनी बहनों को कुछ ना कुछ देकर आया करो। आपने फरमाया वो बदनसीब है वो फ़र्द जो अपनी बहन से नाराज़ है, दौरान नाराज़ी इसकी या इसकी बहन की मौत वाक़या हो गई है। अल्लाह का शुक्र अदा किया करो जिसने आपको बहन जैसा पाकीज़ा रिश्ता अता किया है। बहन ही वो रिश्ता है जो हर वक्त तुम्हारे दुखों का सहारा बनती है। हदीस मुबारक में है कि अगर बहन आपसे बड़ी है तो इसको माँ का रुतबा दिया करो। अगर वो तुमसे छोटी है तो औलाद की तरह इसकी परवरिश किया करो, जैसा कि एक बाप अपनी बेटी की परवरिश करता है। अपनी हैसियत के मुताबिक इसकी मदद किया करो। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने आखिरुल ज़मां को कहते हुए सुना, मोहम्मद मुस्तफ़ा को कहते हुए सुना कि जिसको अल्लाह ताला ने 2 या 3 बेटियां या 2 या 3 बहनें अता की तो इसने अपनी बहनों बेटियों की तरबियत ठीक की और इसके हर हकूक़ का ख्याल रखा, तो अल्लाह ताला इस बंदे को जन्नत में दाखिल करेगा। और इसकी वजाहत करते हुए फरमाया कि जिसने अपनी बेटियों बहनों की परवरिश ठीक तरीके से की और इनका निकाह करके इज्जत के साथ अपने खामिद के साथ रुखसत कर दिया तो इस बंदे पर जन्नत वाजिब हो गई। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा फरमाती हैं कि रसूल खुदा ने फरमाया, जो शख्स लड़कियों की परवरिश से 2-4 हो फिर इनकी परवरिश से आने वाली मुसीबतों पर सब्र करे तो ये सब लड़कियां इसके लिए जहन्नुम से आड़ बनेगी। इसी तरह माँ की मोहब्बत का बयान करते हुए हज़रत आयशा फरमाती हैं कि एक दफ़ा का जिक्र है कि एक औरत और इसकी 2 बेटियां मेरे घर कुछ खाने के लिए ले आईं, तो इस वक्त मेरे पास सिर्फ एक खजूर पड़ी हुई थी। मैंने वो खजूर पड़ी हुई इस औरत को दे दी। इसने वो खजूर आधी आधी दोनों बेटियों को दे दी और खुद कुछ न खाया। फिर मेरे पास नबी करीम तशरीफ़ लाए, मैंने आपसे ये वाक़या बयान किया तो आपने फरमाया, जो इन लड़कियों की परवरिश से 2-4 हो, तकलीफ़ में हो, इसके लिए ये सब जहन्नुम से पर्दा होगी। अल्लाह ताला लड़कियां अता करे तो वो अपनी बेटियों को तालीम और तरबियत बेहतर तरीके से करें और इनके साथ अच्छा सलूक करें, हुस्न सलूक करें, तो अल्लाह ताला उस बंदे को जहन्नुम की आग से महफूज फरमाता है। इस आयत में लड़कियों का जिक्र करके इसलिए आजमाया गया है कि कबल अज़ अस्लाम लोग बेटियों को अच्छा नहीं जानते थे। जिसके घर बेटी होती तो इसको जिंदा दफन कर देते थे। वो लड़की को मनहूस तस्वर करते थे। जब किसी के यहाँ लड़की पैदा होती तो वो शर्म के मारे किसी के सामने ना जाती, वो लड़की की पैदाइश बताते हुए शर्म महसूस करती। कुरान पाक में है, जब लड़की पैदा होती
تو اس کا جو باپ ہوتا تھا جاہلیت کے زمانے میں وہ لوگوں کے سامنے شرم سے محسوس کرتا تھا اور لوگوں کے سامنے نہیں آتا تھا، اور جب کسی کے ہاں لڑکی پیدا ہوتی تو اس کا چہرہ غم کے مارے لال پیلا پڑ جاتا تھا، وہ لوگوں سے چھپتا پھرتا اور اتنا غم زدہ ہوتا اور سوچ میں پڑ جاتا کہ اس کو زندہ رہنے دے کہ دفن کر دے۔ تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ بیٹیاں اور بہنیں اللہ کی طرف سے آزمائش ہیں، اللہ تعالیٰ کسی کے گھر میں بیٹی جیسی رحمت دے کر اور کسی کو بہن دے کر آزماتا رہتا ہے۔ اصل میں مسلمان وہ شخص ہے جو اس آزمائش پر پورا اترتا ہے۔ آپ کا فرمان ہے کہ اگر کوئی بندہ اپنے اعمال کی وجہ سے جہنم میں جا رہا ہے پر اس نے اپنی بہن بیٹیوں کے ساتھ اچھا سلوک کیا ہے تو وہ اس کو جہنم کی آگ سے بچا کر جنت کی طرف لے جائیں گی۔ رسول اکرم نے اپنے ہاتھ کی 2 انگلیاں ملاتے ہوئے فرمایا کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے 2 بیٹیوں سے نوازا اور اس نے ان دونوں کی پرورش اچھے طریقے سے کی، وہ جوان ہو گئی تو وہ پرورش کرنے والا شخص اور میں جنت میں اتنے قریب ہوں گے جتنا فاصلہ ان دونوں انگلیوں کے درمیان ہے۔ ایک بار دور جاہلیت میں ایک شخص رسول خدا کے پاس آیا اور کہا، اے اللہ کے نبی، میری ایک بیٹی تھی جو مجھے اچھی نہیں لگتی تھی، میں جب بھی اس کو آواز دیتا تو وہ میری آواز پر بھاگی آتی اور میری ہر بات مانتی تھی۔ میں ایک دفعہ اس کو اپنے ساتھ لے کر جا رہا تھا، راستے میں ایک پانی کا کنواں آیا تو میں نے اپنی بیٹی کو اٹھایا اور کنویں میں پھینک دیا۔ وہ کنویں میں گرتی ہوئی مجھے پکارتی رہی، بابا بابا کہتی رہی۔ اس شخص کا یہ واقعہ سنتے ہوئے رسول خدا زاروں قطار رونے لگے۔ مجمع میں سے کسی ایک نے کہا، اے بندے، تو نے رسول خدا کو غمگین کر دیا۔ اس پر اللہ کے رسول نے فرمایا، آپ نے فرمایا اسے روکو مت، اس کو اپنا سارا واقعہ سنانے دو، اس بندے کو اپنی غلطی کا احساس ہو رہا ہے، اسے سوال کرنے دو۔ آپ نے اسے ایک بار پھر اپنا سارا قصہ سنانے کو کہا تو اس نے آپ کے کہنے پر پھر سارا قصہ لفظ بہ لفظ بیان کر دیا۔ دوبارہ سننے پر آپ پھر کافی غم زدہ ہو گئے۔ اس بندے نے پوچھا، اے اللہ کے نبی، خدا مجھے اس پر معاف کر دے گا؟ آپ نے فرمایا، دور جاہلیت میں جو ہو گیا ہے اللہ نے اس کو معاف کر دیا ہے۔ یہ سنتے ہی واقعہ سنانے والے نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ اگر ہم اس دور کی بات کریں تو اب بھی زیادہ تر لوگ لڑکیوں کو برا سمجھتے ہیں، ان کو وراثت میں حصہ نہیں دیا جاتا، ان کے ساتھ لڑکوں کی نسبت اچھا سلوک نہیں کیا جاتا، جبکہ ہمارے پیارے نبی محمد مصطفیٰ کی یہ شان تھی کہ جنگ اوتاس میں جب دشمن کو شکست ہوئی تو جنگی قیدیوں میں حضور اقدس کی رضائی بہن اور حضرت علیمہ سعدیہ کی صاحبزادی حضرت شیمہ بھی گرفتار ہوئیں۔ جب انہیں شناخت کے لیے آپ کی بارگاہ میں حاضر کیا گیا تو انہیں پہچان کر جوش محبت میں آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور آپ نے اپنی چادر مبارک زمین پر بچھا کر انہیں بٹھایا، پھر کچھ اونٹ اور بکریاں دے کر ارشاد فرمایا، تم آزاد ہو، اگر تمہارا جی چاہے تو میرے پاس رہو اور اگر اپنے گھر جانا چاہو تو میں تمہیں وہاں پہنچا دیتا ہوں۔ انہوں نے اپنے گھر جانے کی خواہش ظاہر کی تو انتہائی عزت و احترام کے ساتھ انہیں ان کے قبیلے میں پہنچا دیا گیا۔ فرمان رسول خدا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو لڑکیاں اور بہنیں دے کر آزماتا ہے، جو اپنی بیٹیوں کی پرورش اچھے طریقے سے کر کے ان کو پروان چڑھاتے ہیں تو ان کے لیے دوزخ کی آگ حرام ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنی بہنوں اور بیٹیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اسلام کے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں محمد و آل محمد سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔